बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि बरकातुहू। अजीज दोस्तों, आज के वीडियो में हम सूरह मुल्क पढ़ने और सुनने के फायदे और बरकात जानेंगे। चलें वीडियो का आगाज करते हैं। सूरह मुल्क के फजाइल व बरकात। सूरह मुल्क कुरान मजीद के 29वें पारे में है और 67वीं सूरह है जो मक्की है और इसमें 30 आयतें हैं। यह मक्का शरीफ में इस्लाम के शुरुआती दिनों में नाजिल हुई थी। इसका नाम अल मुल्क सूरह की पहली आयत से लिया गया है। जिस तरह कुरान पाक की हर सूरह के अलग अलग फायदे बताए जाते हैं, उसी तरह सूरह मुल्क के भी कुछ ऐसे फायदे हैं जो पढ़ने वाले को दुनिया में भी और इस दुनिया से जाने के बाद कब्र में फायदा देगी। तो इस लिहाज से ये सूरह हर किसी के लिए बहुत अहम है। सूरह मुल्क कब्र में आपके साथ होगी। जब आपके रिश्तेदार, माँ बाप, भाई सब आपको छोड़कर चले जाएंगे, उस वक्त कब्र की अंधेरी रात में आपका कोई गमख्वार न होगा। ऐसे नाजुक हाल में इस सूरह की बरकत आपके साथ होगी। सूरह मुल्क अल्लाह के अजाब से बचाती है। इस सूरह का रोजाना पढ़ना अल्लाह जल्ला शानहू के गुस्से को ठंडा करेगा और अल्लाह अज्जब जल्ला के अजाब से बंदे को महफूज कर लेगा। सूरह मुल्क आपकी मगफिरत के लिए सिफारिश करेगी। सूरह अल मुल्क आपके गुनाहों की माफी के लिए अल्लाह से अपने पढ़ने वालों की सिफारिश करेगी कि ए अल्लाह अज्जब जल्ला इसको गुनाहों से महफूज फरमा। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि मालिके बहरोबर, उसने अखलाक के पैकर, नबियों के ताजवर, महबूबे रब्बे अकबर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक कुरान में 30 आयतों पर मुश्तमिल एक सूरत है जो अपने कारी के लिए शफात करती रहेगी यहाँ तक कि उसकी मगफिरत कर दी जाएगी। और यह है तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क। सैयदुना अनस रदियल्लाहु ताला अन्हो से रिवायत है कि रहमते आलम नूरे मुजस्सम रसूले अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरान करीम में एक सूरत है जो अपने कारी के बारे में झगड़ा करेगी यहाँ तक कि उसे जन्नत में दाखिल करा देगी, और वो यही सूरह मुल्क है। हजरत सैयदुना अब्दुल्लाह बिन मसूद रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि जब बंदा कब्र में जाएगा तो अजाब उसके कदमों की जानिब से आएगा, तो उसके कदम कहेंगे, तेरे लिए मेरी तरफ से कोई रास्ता नहीं, क्योंकि यह रात में सूरह मुल्क पढ़ा करता था। फिर अजाब उसके सीने या पेट की तरफ से आएगा, तो वो कहेगा कि तुम्हारे लिए मेरी जानिब से कोई रास्ता नहीं, क्योंकि यह रात में सूरह मुल्क पढ़ा करता था। फिर वो उसके सर की तरफ से आएगा, तो सर कहेगा कि तुम्हारे लिए मेरी तरफ से कोई रास्ता नहीं, क्योंकि यह रात में सूरह मुल्क पढ़ा करता था। तो यह सूरत अजाबे कब्र से रोकती है। तौरात में इसका नाम सूरह मुल्क है। जो इसे रात में पढ़ता है बहुत ज्यादा और अच्छा अमल करता है। हजरत सैयदुना इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि एक सहाबी ने एक कब्र पर अपना खैमा लगाया, मगर उन्हें इल्म न था कि यहाँ कब्र है। लेकिन बाद में पता चला कि वहाँ किसी शख्स की कब्र है जो सूरह मुल्क पढ़ रहा है, और उसने पूरी सूरत खत्म की। वो सहाबी रहमते आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए और अर्ज किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैंने एक कब्र पर खैमा तान लिया, मगर मुझे मालूम न था कि वहाँ कब्र है, जबकि वहाँ एक ऐसे शख्स की कब्र है जो रोजाना पूरी सूरतुल मुल्क पढ़ता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये ही रोकने वाली है, ये ही नजात दिलाने वाली है, जिसने उसे अजाबे कब्र से महफूज रखा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आलीशान है कि मेरी ख्वाहिश है कि यह सूरत हर मोमिन के दिल में हो। चांद देखकर इसको पढ़ा जाए तो महीने के 30 दिनों तक वो सख्तियों से महफूज रहेगा, इसलिए कि यह 30 आयतें हैं और 30 दिन के लिए काफी हैं। हजरत सैयदुना इब्ने अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हो फरमाते हैं कि प्यारे आका मक्की मदनी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बेशक मैं कुरान में 30 आयात की एक सूरत पाता हूँ, जो शख्स सोते वक्त इस सूरत की तिलावत करे उसके लिए 30 नेकियां लिखी जाएंगी और उसके 30 गुनाह मिटाए जाएंगे और उसके 30 दर्जात बुलंद किए जाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने फरिश्तों में से एक फरिश्ता उसकी तरफ भेजेगा ताकि वो उस पर अपने पर बिछा दे
اور اس کی ہر چیز سے جاگنے تک حفاظت کرے۔ اور یہ مجادلہ یعنی جھگڑا کرنے والی ہے، اپنے پڑھنے والے کی مغفرت کے لیے قبر میں جھگڑا کرے گی۔ سرکار مدینہ منورہ سردار مکہ مکرمہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رات کو آرام فرمانے سے پہلے سورۃ الملک کی تلاوت فرماتے تھے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک آدمی سے فرمایا، کیا میں تجھے ایک حدیث تحفے کے طور پر نہ دوں جس کے ساتھ تو خوش ہو جائے؟ اس نے عرض کی بے شک۔ تو آپ نے فرمایا، یہ سورت پڑھو اور اپنے اہل و عیال، اپنے تمام بچوں، اپنے گھر کے بچوں اور اپنے پڑوسیوں کو سکھاؤ، اس کی انہیں تعلیم دو، کیونکہ یہ نجات دلانے والی ہے اور قیامت کے دن اپنے کاری کے لیے اپنے رب کے پاس جھگڑنے والی ہے، اور یہ اسے تلاش کرے گی تاکہ اسے جہنم کے عذاب سے نجات دلائے، اور اس کے سبب اس کا کاری عذاب سے بھی نجات پا جائے گا۔ مدنی پنجسورہ۔ سورہ ملک پڑھنے اور سننے کے کیا فائدے ہیں؟ قیامت کے دن سورہ ملک پڑھنے سے آپ کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ ایک حدیث کے مطابق مدنی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے لوگوں سے ہر رات کو بستر پر جانے سے پہلے سورہ ملک کو پڑھنے کی نصیحت دی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ ایسا کرنے سے آپ کو قبر کے عذابوں سے نجات ملے گی۔ سورہ ملک پابندی سے پڑھنے والے شخص کے لیے جنت کے دروازے کھل جاتے ہیں۔ سورہ ملک روزانہ پابندی سے پڑھنے والا شخص اللہ کی طرف سے انعام کا حقدار ہوگا۔ سورہ ملک ہمارے ایمان کی حفاظت کرتی ہیں اور ہمیں صحیح راستوں پر جانے کی نصیحت دیتی ہیں۔ جو شخص ہر رات کو سورہ ملک پڑھ کر سوئے گا، اس کی حفاظت ایک فرشتہ کرے گا، وہ رات بھر اسے برے وسوسے سے بچائے گا۔ سورہ ملک پڑھنے والا شخص کبھی گمراہ نہیں ہوگا، اللہ اسے گمراہی سے بچائے گا۔ سورہ ملک پڑھنے سے آپ کی دعا جلد قبول ہوتی ہیں۔ زندگی میں حوصلہ بڑھانے کے لیے روزانہ سورہ ملک کی تلاوت کیا کریں۔ سورہ ملک کو پڑھنے سے آپ کا دل اور دماغ شانت رہتا ہے، دماغ سے ٹینشن نکل جاتی ہیں اور زندگی میں خوشحالی آتی ہیں۔ اللہ ہم تمام مسلمانوں کو اس سورہ کے پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس میں بتائی گئی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ چلیے دوستوں، سورہ ملک کی تلاوت سنیں اور اس کے فیض و برکات سے مالا مال ہوں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور، الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير، ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير، وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير، إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور، تكاد تميز من الغيظ، كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير، قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء
إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن
يأتيكم بماء معين صدق الله العظيم.